बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत यानी कि फार्म 47 की हुकूमत ना सिर्फ अवाम के लिए दर्द सर बन चुकी है, बल्कि जो इनको ला रहे हैं उनकी भी बदनामी का बायस बन रही है। और ये बोझ मुझे लग रहा है लाने वालों को ज्यादा देर उठाया नहीं जा सकता। चंद रोज कबल सदर पाकिस्तान की तब्दीली की खबरों की ने मुल्क की सियासत में भूचाल पैदा कर दिया है। ऐसी हलचल चली है कि पीपल्स पार्टी के कुछ लोग कहते हैं कि अगर आसफ अली जरदारी को छेड़ने की कोशिश की गई तो वजीर आजम शहबाज शरीफ भी नहीं रहेंगे हमारे वोटों से आने वाले। उन्होंने कहा इन्होंने हमेशा हमें दगा दिया है, शायद बेनजीर शहीद, इसीलिए कहती थी कि इनका नून लीग शरीफ फैमिली का एतबार नहीं करना। गो के वफाकी वुज़रा ने इस बात की तरदीद की है कि सदर को नहीं हिलाया जा रहा, लेकिन हुकूमतों की तारीख है कि वो हमेशा सच्ची खबरों की तरदीद करते हैं। जैसे मार्शल लगाना था तो पता नहीं चला, जैसे फार्म 47 आज तक हुकूमत नहीं मानी, जैसे 26वीं तरमीम के लिए एमपी एमएनए उठाए उसको नहीं माने, जैसे इमरान खान पे 300 के करीब जाली मुकदमा दर्ज किए गए उसे नहीं माने, जैसे जजों से मनपसंद फैसला लेने के लिए उन्हें डराया धमकाया गया वो नहीं माने, जैसे अब मुल्क में जमहूरियत खत्म कर दी वो नहीं माने। नाज़रीन, इस हुकूमत ने तारीफ हो कि आपका दुश्मन भी करे। खुद ख्वाजा आसफ ने मौजूदा जमहूरियत को बदनाम करके अदारों को बदनाम करना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है मुझे मुल्क में जमहूरियत नहीं, 73 के आइन के मुताबिक अवाम और जमहूरियत होती है अवाम के वोटों से, अवाम के जरिए और अवाम के लिए। लेकिन ख्वाजा आसफ जो वजीर दफा है वो अपनी पार्टी का दफा करने की बजाय उसकी मुश्किलात में इजाफा कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये हाइब्रिड निजाम है, दोगला निजाम, यानी कि जो बुराइयां हो रही हैं हम नहीं कर रहे, जो हमको लाए हैं वो कर रहे हैं। उन्हें पता है जो जुल्म सितम किया। और दूसरी तरफ इमरान खान ने जिस बहादुरी से जेल काटी है, तारीख में जेल के अमले कहते हैं हमने किसी सियासतदान को इतनी जुर्रत, बहादुरी, हौसले और हिम्मत से नहीं कर रही। उन्होंने कहा जितना जितना जबर हमसे करवाया जा रहा है कि बिजली बंद लेने से लेके पानी बंद करने तक, खुराक ना देने से चहलकदमी ना करने से दे देकर और किताबें ना देने से भूखा रखने तक, हमने इमरान खान का हर रोज हिम्मत बढ़ते हुए देखी। और उन्होंने कहा है कि मैं इस जेल में मरना तो कबूल करूंगा, लेकिन इस हाइब्रिड निजाम, इस जालसाजों के साथ सौदेबाजी नहीं करूंगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ नवाज शरीफ के इमरान खान के साथ अडयाला जेल में मिलने की खबर की ख्वाजा आसफ ने तरदीद की। ख्वाजा आसफ वो है कि जो खुद कहते थे कि हमें जनरल फैद हमीद ने 19 में कहा पंजाब हुकूमत ले लो, वो बाद में वफाक ले लेना। ख्वाजा आसफ वो शख्सियत है जिनके वालिद ज़ियाउल हक के शूरा के चेयरमैन थे। ख्वाजा आसफ वो है जो कहते थे कि नवाज शरीफ को इमरान खान उन्होंने नहीं जेल में भेजा। और दूसरी तरफ पुराना सनाउल्लाह कहते हैं इमरान खान को 10 में से 10 नंबर, यानी कि 10 में से 10 नंबर अगर कोई पूछे कि नवाज शरीफ ने या नून लीग के लीडरों ने जेल में 10 में से कितने नंबर देंगे, तो वो कहेंगे सिफर। उन्होंने तो जेल काटी नहीं, उन्होंने तो जेल में मिन्नतें तरले की, अल्लाह दा वास्ता रोटी चंगी घर मुआ दिओ, अल्लाह दा वास्ता ए कमरे दे एसी ला दिओ, अल्लाह दा वास्ता साडे मेहमानां नूं मिलान दिओ, सानू टेलीफोन की सहूलत दे दिओ। रात को जेल में चक्की में बंद होने की बजाय जेल के सुप्रीडेंट और डिप्टी सुप्रीडेंट के कमरे में रातें गुजारने की भी खबरें जुबान जदे आम हैं। अब ख्वाजा आसफ कहते हैं नवाज शरीफ इमरान खान से मुलाकात क्यों करेंगे। वो कहते हैं दुनिया टीवी के कामरान शाहिद नहायत काबिल एहतराम में हैं, उनकी खबर पर उन्होंने तरकीद की। उन्होंने कहा कामरान शाहिद की खबर की मैं तरदीद करता हूं, उनके वालिद हाँ नवाज शरीफ के दोस्त है, उनसे ही पूछ लें ये बात सच नहीं है। नहीं ख्वाजा साहब, उनके वालिद सब पाकिस्तान के सुपरस्टार रहे, अदाकार शाहिद हमारे लिए काबिल एहतराम है। हुसैन मेहंदी अल्लाह जन्नत नसीब करे डीजी रेंजर रहे हैं, उनके घर में मेरी कई उनसे मुलाकातें हुई, बाद में वो एक सुपरस्टार है, उनकी खबर है, साफी की खबर है। आपने तो हर खबर की तरदीद देनी है, आप ये खबर तो दे दें क्या आपके पास रेहाना डार से हारने वाले फार्म 45 ओरिजिनल हैं?
नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत ने इमरान खान को भेज के कमाई क्या की? अदम एक मुल्क तरक्की के रास्ते पर गामज़न था। ग्रोथ रेट 6 पॉइंट से कुछ ज्यादा था। उस अदम साइफर पर अदम एतमाद लाए, खरीदो फरोख्त की, इद्दत जैसा झूठा केस बनाया, हजारों गिरफ्तारियां की, लाखों छापे मारे, तशद्दुद किया, जबरी गुमशुदगियां की, इंसानों को जानवरों से बदतर सलूक किया गया। इलेक्शन जीतने के लिए जो पीटीआई 70% सीटें जीत रही थी, फार्म 47 के लिए 17 से 20 सीटों वाले को वजीर आजम बनवा दिया। जमहूरियत का खात्मा किया, जमहूरियत जद्दोजहद का खात्मा कर दिया। 26वीं तरमीम में अदलिया से इंसाफ खत्म कर दिया और जस्टिस मंसूर अली शाह जैसे क्रेडिबल चीफ जस्टिस बनने के रोकने वालों के लिए यही फरीद को बनाया और आईनी अदालत का सरबरा अमीनुद्दीन बनाया। सरफराज डोगर 15वें नंबर पे जज बना दिया। इमरान खान को जबरदस्ती सजा दी, सहाफत से आजादी नोच ली। यहां तक के मुहर्रमुल हराम में वजीर आला पंजाब ने अपनी तस्वीरों वाले डब्बे दिए। आज मैंने चारों सूबों में फोन किया। पंजाब में तो न्याज पर सरकार की 20 करोड़ की तशरीह कराई गई वजीर आला मरियम नवाज की, लेकिन सिंध में भी ऐसा नहीं हुआ, खैबर पख्तूनख्वा में भी नहीं हुआ, बलूचिस्तान में नहीं हुआ और वफाकी हुकूमत में नहीं हुआ। यह खुद नुमाई का शौक सरकारी पैसों से, कहते हैं माल मुफ्त दिल बेरहम, जब माल मुफ्त का हो तो इसी तरह होता है। नाज़रीन, दूसरी तरफ स्पीकर जो पंजाब असम्बली के हैं मलक अहमद खान साहब पर सख्त तनकीद की जा रही है कि 26 अरकान जिन्होंने एहतजाज किया असम्बली में, याद रखें ख्वाजा आसफ ने कहा था ये 65 की जंग हारे मेरे एस्टेब्लिशमेंट के, हमारी एस्टेब्लिशमेंट मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट को, 71 की जंग हारे जंग ये, और परवेज रशीद कहते थे जाके नवाज शरीफ बनाएं। उस असम्बली में बजट पर एहतजाज करने पे 26 अरकान का इलेक्शन कमीशन को जाके, सिलेक्शन कमीशन नहीं, सुल्तान सिकंदर जो भी है, जो रिटायर हो गया अब भी सीट पे है, उसको जाके कहा 26 अरकान को नाहल करे। उन्होंने कहा ये नाहल किया गया तो पूरी मुस्लिम लीग नून नाहल हो जाएगी। इसने तो सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया हुआ है, इसने तो हजारों दफा असम्बली में गुत्थम गुत्था मार कुटाई हुई है और शहीद बेनजीर भट्टो की तस्वीरें फाश फेंकी गई। अगर इन बुरी हरकतों पर हुआ तो नून लीग की तो लीडरशिप सारी जेल में होगी, तो रिहाई नहीं होगी। नाज़रीन, दूसरी तरफ कैदी 804 ने पैगाम दिया है कि नवाज शरीफ मुझे मिलने की बजाय, ये मुस्लिम लीग नून के नहायत अहम रहनुमा ने कहा है कि हाँ ये खबर इरफान सिद्दीकी के जरिए चलवाई गई थी, क्योंकि नवाज शरीफ समझते हैं कि अगर सदर सरदारी को तब्दील किया जा सकता है, जो खबरें आ रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा हो गए हैं, तो वजीर आजम भी नून लीग का जा सकता है। इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी ने बाद जमातों से राब्ते शुरू कर दिए हैं। आसफ अली जरदारी की एक ही ख्वाहिश है, उन्होंने कहा कि मेरा साहबजादा एक अकलौता बेटा है बिलावल भुट्टो, मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, लेकिन उनकी ख्वाहिश है उनकी जिंदगी में वो वजीर आजम बने। उन्होंने कहा अगर फार्म 47 के जाली फार्म की सिर्फ 20 सीटें लेने वालों को, सिर्फ 20 सीटें, 17 से 20 सीटें लेने वालों को वजीर आजम बनाया जा सकता है, तो हमारा तो फिर अंदरूनी सिंध में वोट बैंक है, तो क्या बिलावल भुट्टो वजीर आजम क्यों नहीं बन सकते? कहीं ये तो नहीं कि इसराइल को तस्लीम करने वाले पाकिस्तान में सियासी बचाल और जमहूरियत के खात्मे की वजह बन रहे हैं। दूसरी तरफ कैदी 804 ने कहा है नवाज शरीफ मेरे पास ना आए, अडयाला जेल में चले जाएं। तरीके इंसाफ के सीनियर रहनुमा आलिया हमजा, जुनेद अकबर, सलमान राजा और दीगर कायदीन जो तरीका अलीमा, हाँ उन्होंने कहा है वो इमरान खान उनसे क्यों मिलेंगे, वो तो जो पार्टी में, उनकी पार्टी में जाके कहते हैं कोई डील का रास्ता निकालो तो उन्हें कहते हैं आप तरीके इंसाफ छोड़ दो। तो उन्होंने कहा कि वो जाके कोट लखपत जेल में 74 साल यास्मीन राशिद, जिसकी 11 घंटे बिजली बंद की जाती है, कैंसर सर्वाइवल, उसकी सीट वापस करें, मैं इन्हें माफ कर दूंगा। लेकिन जो वाम पर जुल्म किए हैं दूसरी तरफ नाजरीन, पाकिस्तान में यह भी कहा जा रहा है सदर की तब्दीली के बाद कुछ हुक्मरानों ने सदर की तब्दीली का कहा, लेकिन वो कहते हैं सोशल मीडिया पे यकीन ना करो, नेशनल मीडिया पर, उन्होंने कहा सोशल मीडिया पर यकीन ना करें,
کیونکہ ان کے پروپیگنڈا سیل جو اربوں روپے لگائے ہیں ان کو یقین کریں، جو جھوٹی خبریں دیتا ہے نیشنل ٹی وی کو جھوٹی خبروں کے لیے کچھ لوگ آگے کہتے ہیں عمران خان 10 سال باہر نہیں آئیں گے، جیسے کہ وہ عدالتیں بھی وہ ہیں، انویسٹیگیشن ایجنسی بھی ہیں، نیب بھی وہ ہیں، پولیس بھی وہ ہے، ایف آئی اے بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی وہ ہیں، لیکن بدقسمتی ہے طاقت کے نشے میں اور تکبر کے نشے میں کچھ لوگوں نے نیشنل ٹی وی پر ہر زبان کو خاموش کر دیا ہے جو انڈیپینڈنٹ رائے رکھتا تھا، جو کسی ایجنڈے پر نہیں چلتا تھا، جو حقائق پر مبنی خبریں دیتا تھا، ان کو معاشی قتل کر دیا ہے، دہشت سے انہیں ٹی ویوں سے آف ایئر کروا کے نوکریوں سے نکلوا دیا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پراپوگنڈوں کو اہمیت دی جائے اور نیشنل ٹی وی سے ہر زبان کو خاموش کر دیا ہے اور ماضی میں ان کے نام سیاہ دبے کے طور پر پہچانے جائیں گے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حکمران اب یہ پریشان ہیں کہ کہیں ان کا ڈاؤن فال تو نہیں شروع ہو چکا، کیونکہ انہوں نے عمران خان کو ختم کرنے کے لیے ہر طاقت کا، ہر وہ غیر طاقت کا ناجائز استعمال کیا جو آئین میں، قانون میں، شرعن اسلامی اخلاقی قانونی طور پر غلط ہے، لیکن عمران خان کی بڑھتی ہوئی آخری سروے میں مقبولیت تمام جماعتیں مل کے بھی 20 سے 30 سیٹیں لے جانا بھی ان کے لیے مشکل ہوگا۔ اب نواز شریف عمران سے ملتے نہیں، رانا ثناء اللہ خود کہہ رہے ہیں 10 میں سے 10 نمبر ہے، عوام کہہ رہی ہے کہ وہ مقبولیت لیڈر ایک ہے، عدم اعتماد خرید و فروخت اب ختم ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ناظرین، ہمارے دوست ارشاد بھٹی نے تھوڑا سا پوسٹ مارٹم کیا ہے موجودہ حکمرانوں کا۔ ماضی میں یاد رکھیں، یہ تو اب خبروں کی تردید کر رہے ہیں کہ اس خبر کی تردید کریں گے کہ شہباز شریف وزیر اعظم نے کہا تھا کہ میں آصف علی زرداری جو صدر پاکستان ہیں جنہیں تبدیل کرنے کی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ ان میں گلے میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا، لاہور اور سندھ کی سڑکوں پہ سوئس بینک کے پیسے لوں گا۔ اور کیا آصف علی زرداری نے کہا تھا کہ نواز شریف دھرتی کے ناسور انہیں معاف کیا تو اللہ بھی مجھے معاف نہیں کرے گا، اب میں ان کا ساتھ نہیں دوں گا؟ ان کی بھی تردید کریں گے۔ آپ ہر اچھی خبریں دینے پر آپ نے پابندی لگا دی ہے۔ ابھی تو خبروں کے انبار ہیں، کیا اربوں روپے کمیشن نہیں لیے جا رہے؟ کیا سائفر کے بعد حکومت تبدیل کس نے کی؟ کیا آپ کو قمر جاوید باجوہ نے نہیں کہا؟ کیا 9 اپریل 2022 سے پہلے خود مسلم لیگ نون کی لیڈر، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، تمام لیڈرشپ یہ نہیں کہتی تھی کہ اوے عدم اعتماد اس وقت تک کامیاب نہیں ہوتی جب تک اسٹیبلشمنٹ ساتھ نہ ہو؟ اب ہائیبریڈ نظام بار بار خواجہ آصف کہہ کے اداروں کو بدنام کر رہے ہیں، خدارہ اداروں کو بدنام نہ کریں۔ اگر کچھ لوگوں کی آپ کو حمایت حاصل ہے، اسٹیبلشمنٹ ہو دریا ہماری ہے، ہم نے مان لیا آپ نے 26ویں ترمیم میں یہ آفریدی اور منصور شعراء سرفراز ڈوگر جیسے جائزے لے لیے، اب دونوں کے بارے میں ہمارے ارشاد بھٹی ہیں، جیو کے رپورٹ کو میں کرتے ہیں، اپنا ویلاگ بھی کرتے ہیں، ان کی گفتگو سنیں جو انہوں نے ایک پروگرام میں کہی۔ مطلب 5ویں مرتبہ یہ ملک پر حکومت کر رہے ہیں، اور ان دونوں نے جمہوریت، سویلین بالادستی، ووٹ کی عزت، پارلیمنٹ کے تقدس، عدلیہ کے احترام، آئین اور قانون کی پاسداری، بنیادی انسانی حقوق، چادر چار دیواری کے تقدس کی جتنی پامالیاں ان دونوں نے کی ہیں، اتنا کوئی ڈکٹیٹر سوچ بھی نہیں سکتا۔ ڈکٹیٹر تو ان کے سامنے معصوم ہیں۔ انہوں نے جمہوری چوگے پہن کے ہمیں خنجر گھونپے ہیں، جمہوریت کا نام لے کر ہمیں دگا دیا ہے۔ یہ جو سی او ڈی تھا، سی او ڈی کے بعد بے نظیر بھٹو باوردی پرویز مشرف سے کیوں مل رہی تھی؟ سی او ڈی کے بعد شہباز شریف صاحب اور چودھری نثار کیا کرنے جاتے تھے جی ایچ کیو؟ سی او ڈی کے بعد نیب کیوں نہیں ختم ہوا؟ اور سی او ڈی کا یہ مطلب ہے کہ آپ دونوں مل کر ایک تیسرے فریق پر جعلی مقدمے بنائیں، من گھڑت مقدمے بنائیں، ان کی عورتوں کے دوپٹے کھینچیں، ان کا الیکشن چوری کریں، 26ویں آئینی ترمیم یعنی آزاد عدلیہ کا سوا ستیہ ناش کریں، ٹیکہ لائیں، آپ چادر چار دیواری کے بنیادی انسانی وہ تقدس پامال کریں، بنیادی انسانی حقوق پہ آپ وہ تباہ کریں۔ یہ سی او ڈی کا مطلب تھا، یہ سیکھا ہے آپ ساروں نے، یہ ہے آپ کی جدوجہد۔ جب بھی آپ کو موقع ملا ہے، جب بھی آپ کو موقع ملا ہے، اور کامران شاہد جی آپ پیچھے ذرا چلے جائیں، 1971 میں بھٹو صاحب ان 4 کرداروں میں سے ایک تھے جو جن کی وجہ سے ملک ٹوٹا۔ جو بچا کچا ملک تھا وہ اس میں 1988 میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی باریاں لگ گئی، اور 1988 سے پہلے کا پاکستان دیکھ لیں، 1988 کے بعد کا پاکستان دیکھ لیں، پاکستان کو بنا دیا۔
کتنا نمبر نا میں اسی پہ آ رہا ہوں، لمبا نہیں ہو رہا، آپ ایسا کریں پیپلز پارٹی والے نمبر دیتے ہیں، انہوں نے پاکستان کو انہوں نے پاکستان کو کشکولستان بنایا، اور آج میں ابھی آپ کے اگلے پروگرام میں ہم لے آئیں گے، یہی پہلے رکھیے گا۔ ناظرین، آپ نے ارشاد بھٹی کا دنیا ٹی وی کے پروگرام میں کلپ سنا۔ انہوں نے دونوں جماعتوں کے لیے آئینہ دکھایا۔ میں یہ نہیں کہتا آپ ان سے ایگری کریں نہ کریں، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ کھنڈرات بتا رہے ہیں امارت شان ہے، 10ویں محرم ہے، قربانیوں کا ہے، فرعون اور طاقتور ہر ایک کا خاتمہ ہونا ہے، ان کے ظلم کا بھی خاتمہ ہونا ہے، آج نہیں تو کل۔ ناظرین، ایک چھوٹی سی خبر ہے، امریکہ کے دنیا کے امیر ترین مالک ایلن مسک نے امریکن پارٹی نئی بنا دی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مخالفت کر دی ہے۔ ان کی پارٹی کا نام امریکن پارٹی ہے، وہ کیا ہوگی؟ لیکن پاکستان میں کئی پارٹیوں نے پچھلے 3 سال میں، ارشاد بھٹی نے جیسا کہا، اپنی سیاست ختم کر لی، ملک میں جمہوریت ختم کر لی، اختلاف رائے کا حق چھین لیا، انصاف کرنے کی طاقت چھین لی، ویڈیو بنا کر بلیک میل کرنے کی رسمیں ڈال لی، انصاف کا قتل کیا۔ بیانیہ بنانا صنم جاوید کے چھوٹا سا ایک بات ہے کہ انہوں نے کہا بیانیہ بنانا سیاسی جماعتوں کا کام ہے، ان کا نہیں، جن کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ تو بات سچ ہے، یہ تو اس بچی نے غلط نہیں کہا۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں کی وزیر اعلیٰ کے لیے مشکلات بڑھنے لگی ہیں، کیونکہ اگر پیپلز پارٹی کو اس موقع پر چھری گھونپی جاتی ہے تو یہ نہیں ہوگا۔ دوسری طرف تحریک انصاف کے پی کے صدر جنید اکبر خان نے کہا سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم اسمبلیوں میں پہنچے، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے ہی ہمارا بیانیہ دنیا کے کونے کونے میں پہنچا ہے، میدان میں سب سے زیادہ سوشل میڈیا لڑ رہا ہے۔ ہمیں سوشل میڈیا، ہاں سوشل میڈیا پر آپ اختلاف رائے کریں، لیکن احترام اور اخلاقیات کا دائرہ نہ کھولیں، گالی گلوچ سے پرہیز کریں، دوسروں کی عزت کریں۔ دوسروں کی عزت کرنے سے اپنی عزت میں اضافہ ہوتا ہے۔ پاکستان کے میڈیا پہ آپ کو سچ نہیں ملے گا، کیونکہ وہاں خوف اور دہشت کی علامت سے من پسند چیزیں کرائی جا رہی ہیں، لیکن بدقسمتی ہے من پسند چیزیں کرانے والے بھی اپنی سیاسی ساکھ ختم کر چکے ہیں۔ کیا نواز شریف اپنے بھائی کی اور اپنی بیٹی کی سیاست کو اور ان کی سیاست جماعت بچانے کے لیے اب کیا کریں گے؟ پیپلز پارٹی نے بھی اپنے تیر نکال لیے ہیں۔ صدیق جان جنہیں جبری معاشی قتل کیا گیا، اور سینکڑوں ایسے صحافی ہیں، ایاز میر ہیں، ہارون رشید ہیں، کاشف عباسی ہیں، اور دیگر لا تعداد ہیں، سمینہ پاشا ہیں، اکبر باجوہ ہیں، اور لا تعداد ہیں۔ ان کی ایک لمبی تصویر ہے۔ صدیق جان نے کہا نواز شریف کی اب کوئی سیاسی حیثیت نہیں رہی، نواز شریف اپنی مرضی سے کسی سے مل بھی نہیں سکتے، نہ اپنی جماعت کے کارکنوں سے، نہ وزراء سے۔ تمام ملاقاتوں کا فیصلہ مریم نواز کرتی ہیں۔ کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ نواز شریف کے گرد تو فائر وال لگا دی گئی ہے۔ نہیں، نواز شریف ایک سینئر لیڈر ہیں، کوشش کر سکتے ہیں، یقیناً وہ تھوڑے سے ڈسہارڈ ہوں گے۔ وہ لندن ڈیل کر کے گئے قمر باجوہ سے، اور انہوں نے لندن یہی 4 سال کہا میں وزیر اعظم بنوں گا، اور جب آئے تو 8 فروری سے پہلے اشتہارات اخبارات میں دیے وزیر اعظم، تو جو وزیر اعظم نہ بنے، جسے عوام بھی ریجیکٹ کر دے اور اس کی جماعت بھی ریجیکٹ کر دے، اور اس کے سامنے اس کی 81 سے جو ضیاء الحق کے دور سے وزارت شروع ہوئی اور اب سیاست ختم ہوتی ہو، تو انہیں بچانے کا حق ہے۔ دوسری طرف بانی پی ٹی اے عمران خان نے یہ ثابت کر دیا کہ طاقتور جتنا مرضی ہو، ظلم جتنا مرضی کرے، گولیاں چلائے، مارے، اغوا کرے، لاپتہ کر دے، ملک چھوڑنے پر مجبور کرے، زمین تنگ کر دے، لیکن اصولوں پہ کھڑے رہنے والے ہی کامیابی اور کامرانی ہوتے ہیں۔ منزل انہی کی طرف آتی ہے۔ وقتی طور پر کامیابی کا جشن منانے والوں کا مستقبل خاصا تاریخ اور سیاہ نظر آ رہا ہے۔ آخر میں جاتے جاتے دبئی میں رہنے والی اہم شخصیت کی اتنی بڑی ڈیل کی خبریں بھی گردش کر رہی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے ڈیل کا جو بھی معاملہ تھا وہ پاکستان میں نہیں، بیرون ملک اس کی ادائیگی ہوگی۔ یہ ڈیل کس کی ہے، اس کی خبر کی تلاش آپ بھی کریں، میں بھی کروں۔ دبئی میں تو بہت سے لوگ رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ
پاکستان کا حامی و ناصر، اور پاکستان زندہ باد۔